बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खावर ज़हूर चौहान एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें और वीडियो का एंड तक लाजमी देखें और इसको आगे शेयर भी करें। तो दोस्तों, हमारे प्रोग्राम का जो टॉपिक है वो है रकम की वसूलियाबी का कानूनी तरीका क्या होता है। उसके ऊपर हम रोशनी डालेंगे, क्या हम बज़रिया पुलिस भी इसको वसूल कर सकते हैं रकम को, या अदालतों के ज़रिए वसूल की जाती है, या कोई और फोरम होता है। तो उस पर आज हम बहस करेंगे। मिसाल के तौर पे अगर किसी शख्स ने किसी से कोई रकम वसूल करनी हो, चाहे वो इदारा हो या प्राइवेट शख्स हो, मिसाल के तौर पे अगर वो रकम वसूल कर्ज है, आपने कोई रकम किसी को दी है, उधार दी हुई है और वो आपने उससे कर्ज वापस वसूल करना है, तो वो रकम हो सकती है। या फिर कोई वाजबात हो, मिसाल के तौर पे आपके कोई तनख्वाह है, कोई पेंशन है, इस किस्म के वाजबात हैं, किसी इदारे के ज़ुम्मे हैं, किसी शख्स के ज़ुम्मे हैं, किसी कंपनी के ज़ुम्मे हैं, या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, इदारे, उनके ज़ुम्मे हो सकती है। या फिर आपकी कोई ज़र किराया है, मिसाल के तौर पे आपने प्रॉपर्टी किराए पे दी और किराएदार आपको रकम, आपका ज़र किराया अदा नहीं कर रहा, तो उस सूरत में आप कहाँ जाएंगे अपना वो किराए की रकम वसूल करने के लिए। या फिर एक और रकम की जो वसूली की किस्म होती है वो होती है कारोबारी लेन देन। मिसाल के तौर पे 2-3 पार्टनर्स हैं, आपस में रकम का उनका तनाज़ा हो जाता है, एक पार्टनर की रकम दूसरे के ज़ुम्मे निकलती है, तो आपने वो रकम वसूल करनी है। वो रकम आप कैसे वसूल करेंगे, उसका क्या कानूनी तरीक़ेकार होगा। तो इस पे हम सबसे पहले आते हैं। मिसाल के तौर पे अगर कोई मुलाजिम है, चाहे सरकारी मुलाजिम हो या कोई प्राइवेट मुलाजिम हो, तनख्वाह की रकम है, अगर तनख्वाह की रकम वसूल करनी है तो उसके लिए 2 फोरम्स होते हैं। एक तो लेबर कोर्ट होती है, जो मिसाल के तौर पे वो लेबर्स हैं, लेबर के मसाइल हों तो वो लेबर कोर्ट में जाएंगे। और इसी तरह लेबर कोर्ट में खाली लेबर के नहीं होते, जो प्रैक्टिस हमारी है, नाम तो है लेबर कोर्ट के, ज़ाहिरी इंप्रेशन उसका ये होता है सिर्फ लेबर की ये कोर्ट है, लेबर की नहीं होती। जो भी ये मुलाजमीन हो, मिसाल गजटेड ऑफिसर ना हो तो वो भी वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कोई मुलाजमीन प्राइवेट हों, सरकारी इदारों के हों, वो लेबर कोर्ट में अपनी तनख्वाहों के वाजबात जो बकाया हों उनकी वसूलियाबी के लिए वो केस कर सकते हैं। इसी तरह जो ये होंगे आला ऑफिसर्स जो कि सिविल सर्वेंट की डेफिनेशन में आएंगे, तो उनके लिए सर्विस ट्रिब्यूनल्स होते हैं। वहाँ जाके आप केस दायर करेंगे ट्रिब्यूनल में और अपने तनख्वाहें वहाँ से बज़रिया कोर्ट वसूल कर सकते हैं। उसके बाद ये आ जाता है ज़र किराया। मिसाल के तौर पे अगर मालिक मकान है, जायदाद है, उसकी को प्रॉपर्टी के किराएदार के ज़ुम्मे है, वो किराया अदा नहीं कर रहा, तो उसके लिए इन मामलात के लिए बाकायदा तौर पे रेंट कंट्रोलर की कोर्ट होती है। आप वहाँ जाएंगे, अपना केस दायर करेंगे कि किराएदार ने मेरा इतना किराया इसके ज़ुम्मे बनता है अदा नहीं किया, तो वहाँ आप केस दायर करेंगे। इसी तरह सिविल कोर्ट में भी आप रकम की वसूलियाबी का केस करेंगे। मिसाल के तौर पे आपका कारोबारी तनाज़ात हैं, किसी को आपने उधार रकम दी है, वो वापस रकम नहीं कर रहा, या फिर कारोबारी लेन देन के मामलात हैं, उस सूरत में, या कोई दुकानदार होते हैं, कोई किसी को माल दिया वो आगे से पेमेंट नहीं कर रहा, उस सूरत में सिविल कोर्ट में आप जाएंगे। सिविल कोर्ट में जाएंगे या जो भी अदालतें होंगी वहाँ पे आप अपना केस दायर करेंगे और अपने ताइद में 2 गवाह पेश करेंगे। एक आप बतौर मुद्दे खुद पेश होंगे, ताइद में 2 गवाह पेश होते हैं। और अगर कोई हिसाब किताब, खाता, कोई ऐसी चीज़ लिखी हुई है, कोई डीड लिखी हुई है, कोई ऐसा है, तो जिसने वो चीज़ लिखी होगी वो भी बतौर गवाह कोर्ट में आपकी तरफ से पेश होगा। आप अपने मौक़िफ़ को वहाँ साबित करें, कोर्ट आपके हक में डिग्री सादर कर देगी। और ये तो हो गया कानूनी तरीका। लेकिन हमारे मुल्क में होता क्या है कि कुछ लोग शॉर्टकट मारते हैं। वो देखते हैं कि अदालतों में जाएंगे तो लंबा होगा मामला, अरसा लगेगा, वो ये काम करते हैं कि पुलिस को एप्लीकेशन दे देते हैं। अब पुलिस भी क्या करती है कि एप्लीकेशन वसूल की, उसके बाद जिसके खिलाफ एप्लीकेशन होती है उसके घरों पे छापे मारना शुरू कर देती है, बंदे को अरेस्ट कर लेती है, अरेस्ट करने के बाद उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है, इवन उसको बंद कर देती है थाने में। और फिर इन हालात में फिर होता ये है कि पुलिस के डर खौफ से
رقم کی ادائیگیاں بھی ہو جاتی ہیں، لیکن یہ ایک سراسر غیر قانونی طریقہ ہے۔ پولیس کے پاس رقم دلوانے کا کوئی قانونی اختیار نہیں ہے، کیونکہ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ پولیس رشوت لیتی ہے، اپنے شیئر لیتی ہے، شیئر لینے کے بعد ہی ظاہر وہ کرتی ہے، کیونکہ لیگل تو یہ ہے کوئی نہیں۔ تو اس طرح جس بندے کی رقم ہوتی ہے اس کو پوری رقم نہیں مل پاتی، اور یہ سراسر غیر قانونی ہے۔ اس صورت میں جو متاثرہ فریق ہے اس کے پاس دو ریمیڈیز ہوتی ہیں، داد رسیاں دو اس کے پاس ہوتی ہیں۔ ایک تو وہ اعلیٰ پولیس حکام کے پاس اپلیکیشن دے سکتا ہے، مثال کے طور پہ اگر تھانے میں اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے تو وہ ڈی پی او کو اپلیکیشن دے سکتا ہے، اور اگر بالفرض محال ڈی پی او لیول پہ اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے تو وہ اوپر ڈی آئی جی لیول پہ اپلیکیشن دے سکتا ہے، اور جو پولیس پورٹل ہے وہاں پہ وہ کمپلینٹ لانچ کر سکتا ہے کہ جی پولیس کے پاس کوئی لین دین کے معاملات کا کوئی اختیار نہیں ہے، لیکن پولیس بلا وجہ غیر قانونی طور پہ سیاسی اثر کے تابع یا کوئی رشوت لے کر یا مخالف پارٹی سے ساز باز ہو کر یہ غیر قانونی کام یہ کارروائی کر رہی ہے، اس صورت میں بھی کارروائی اسٹاپ ہو سکتی ہے۔ بس دوسرا طریقہ ایک اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ متعلقہ مجاز عدالت میں جائیں گے، مثال کے طور پہ سول کورٹ ہے، آپ وہاں چلے جائیں اور وہاں جا کر آپ ایک دعویٰ دائر کریں گے اور اس میں یہ لکھیں گے کہ یہ جو معاملات ہیں لین دین کے، پولیس کو اس بارے میں کارروائی کا کوئی اختیار نہیں ہے، جو بھی کارروائی کا اختیار ہے متعلقہ کورٹ کرے، اگر میرے ذمہ کو رقم نکلتی بھی ہے جو بھی ہے تو وہ متاثرہ فریق جو بھی ہے جس نے مجھ سے رقم وصول کرنی ہے وہ قانونی طریقہ اختیار کرے، غیر قانونی طور پہ بذریعہ پولیس یا بذریعہ غنڈہ گردی کرتے ہوئے مجھ سے وہ رقم وصول نہ کی جائے، کیونکہ دیکھیں جو بذریعہ پولیس ہے وہ بھی غنڈہ گردی کی ہی زمرے میں آئے گی، غیر قانونی ہے۔ یہ تو ایسے ہی آپ کسی بدماش کو پیسے دے دیں اور وہ آپ کو اٹھا لے، بند کر دے، دو چار تھپڑ مارے، ٹارچر کرے اور پیسے نکال لے، یہ سراسر غیر قانونی طریقہ ہے، اور اس سے معاشرے میں انارکی پیدا ہوتی ہے، لا لیسنس کی طرف معاملہ بڑھ جاتا ہے۔ تو اس کا بہترین جو قانونی طریقہ ہے وہ یہی ہے جو میں نے پہلے عرض کیا کہ آپ بذریعہ عدالت رقم وصول کریں، اور آپ کے خلاف اس طرح کی کوئی کارروائی ہوتی ہے تو وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ وہ آپ اعلیٰ پولیس حکام جو کارروائی بندہ کر رہا، متعلقہ آفیسر پولیس والا یا اہلکار کر رہے ہیں، ان سے ہائر اتھارٹی جو ہوتی ہیں آپ وہاں جا کے کمپلینٹ کریں، یا بذریعہ عدالت اس میں مداخلت کروا کے آپ سٹے لے سکتے ہیں، اور اس صورت میں پولیس پھر کارروائی اپنی سٹاپ کر دیتی ہے، اور اس کا وہی طریقہ ہے جو قانونی میں نے عرض کر دیا۔ تو میرے دوستوں مجھے امید ہے کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس سے آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہوگا، تو اس بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اگر کوئی کسی قسم کا آپ مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہو، آپ کو نہیں میری بات پوری سمجھ آئی ہو، ابہام ہو، تو اس بارے میں بھی کائنڈلی ضرور یہ کویشچن کک کریں، تو انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گا کہ آپ کے میں جو بھی وضاحت کر سکوں جس سے یہ نقطہ نظر واضح ہو سکے، انشاءاللہ میں ضرور کروں گا۔ اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کائنڈلی اس کو آگے شیئر ضرور کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے نالج میں اضافہ ہو۔ میری آنے والی ویڈیو تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔